रात का दूसरा पहर था जब वो तेज तेज कदमों से चलती रेलवे स्टेशन पर आई थी, जहां मामूल से कम रश था। उसने नज़र घुमाकर पूरे स्टेशन का जायजा लिया, जहां कुछ लोग अपने प्यारों को अलविदा कह रहे थे और कुछ अपनों की वापसी पर खुशियां मना रहे थे। लेकिन उसकी नज़रें जिसे ढूंढ रही थी वो अभी तक उसे नज़र नहीं आया था। अभी वो चंद कदम ही चली थी कि उसकी नज़र उस पर पड़ी, जो मसरूफ अंदाज में इधर उधर देख रहा था। शायद वो उसका ही बेसब्री से इंतजार कर रहा था। इससे पहले उसने बस उसकी तस्वीर ही देखी थी, तस्वीरों की हद तक कि वो इस एक दूसरे को जानते थे। और उस वक्त वो उसके सामने था। उसे देखते ही वो फौरन उसकी तरफ लपकी थी। हाइम, मनाहिल ने डरते डरते उसे पुकारा था। हाइम ने गर्दन घुमाकर उसकी तरफ देखा और जो खुद को बज़ाहिर बड़ी सी चादर में छुपाई खड़ी थी। उसके चादर लेने के अंदाज से कोई भी समझ सकता था कि आज से पहले उसने कभी इतनी बड़ी चादर नहीं ली है। शुक्र है कि तुम आ गई, मैं कब से तुम्हारा वेट कर रहा था। अगर तुम कुछ देर और नहीं आती तो मैं चला जाता, क्योंकि मुझे लगा था कि तुम नहीं आओगी। वो उसकी आंखों में देखते हुए संजीदगी से बोला और मनाहिल के चेहरे से लग रहा था वो बहुत घबराई हुई है। तुम नहीं जानते, मेरे लिए घर से भागने का फैसला करना कितना मुश्किल था। मामा बाबा पर पता नहीं क्या बीतेगी। वो मुझ पर इतना ट्रस्ट करते हैं, हर चीज़ की आज़ादी दे रखी है उन्होंने मुझे। मनाहिल ने बात अधूरी छोड़ दी। उसे खुद समझ नहीं आ रही थी कि अब इन बातों का क्या फ़ायदा। मनाहिल मेरी जान, मैं समझ सकता हूँ कि किसी भी लड़की के लिए अपने घर वालों को ऐसे छोड़कर आना कितना मुश्किल हो सकता है। अगर मेरे घर वाले मान जाते तो मैं तुम्हें इस तरह घर से भागने का कभी ना कहता। अच्छा खैर छोड़ो, बताओ पैसे और ज्वेलरी कहाँ है? घर में जितना भी कैश और ज्वेलरी पड़ी थी मैं वो सब ले आई हूँ। ये तो तुमने बहुत अच्छा किया। लाओ जल्दी से मुझे पकड़ा दो, तुमसे कहीं कोई छीन ही ना ले। हाइम बज़ाहिर फिक्रमंदी से बोला। उसकी बात पर मनाहिल ने इस बात में सर हिलाया और फौरन बैग की जिप खोलकर एक छोटी सी पोटली हाइम के हाथ में थमाई, जो उसने तेजी से अपने छोटे से बैग में रख ली। अच्छा, तुम अब यहाँ बैठो, मैं ट्रेन की टिकट्स लेकर आता हूँ। हाइम ने सामने पड़े बेंच की तरफ इशारा करते हुए कहा। तुम्हें मुझसे पहले टिकट्स लेकर रखनी चाहिए थी ना हाइम, और मैं यहाँ अकेली नहीं बैठूंगी, मुझे तुम्हारे साथ जाना है। अपनी चादर ठीक करती मनाहिल संजीदगी से बोली। तुम्हारा दिमाग तो नहीं खराब हो गया? फजूल बातें कर रही हो। मैं तुम्हें साथ कैसे ले जा सकता हूँ? अगर किसी ने तुम्हारे बारे में पूछ लिया तो क्या जवाब दूंगा? हाइम का कुछ देर पहले वाला अंदाज अब बिल्कुल बदल चुका था। लेकिन हाइम, मैं यहाँ, इससे पहले कि वो कुछ कहती, हाइम ने उसकी बात काटी थी। मेरी जान, तुम आराम से यहाँ बैठो, मैं ये गया और वो आया, कहते हुए वो जाने लगा। हाइम, उसे जाता देखकर मनाहिल ने उसे आवाज़ दी। उसने मुड़कर उसे देखा। जल्दी आना, मुझे बहुत डर लग रहा है। हाइम ने इस बात में सर हिलाया और लंबे लंबे डग भरता वहां से उसकी आंखों के आगे से ओझल हो गया। मनाहिल अपना सामान बेंच पर रखती खामोशी से बैठकर उसका इंतजार करने लगी। दिल बार बार चीख चीख कर कह रहा था कि मनाहिल, तुमने घर से भागकर अच्छा नहीं किया। सिर्फ 4 दिन की मोहब्बत के लिए अपने मामा बाबा की मोहब्बत को खाक में मिला दिया। लेकिन वो फिलहाल किसी की भी नहीं सुनना चाहती थी, शायद अपने दिल की भी नहीं। क्या हो गया है जहांगीर? ऐसे मत रो यार, मुझे यकीन है वो वापस आ जाएगी। हमारी बच्ची ऐसी नहीं है। दानियाल साहब जहांगीर को हौसला दे रहे थे, जो मनाहिल के घर से जाने की खबर सुनते ही अपने होश खो बैठे थे और मुसलसल रोए चले जा रहे थे। दानियाल, वो मेरे मुंह पे कालक थोप गई है और तुम कह रहे हो कि मैं रोऊं भी ना? मैं उसकी हर ख्वाहिश इसलिए पूरी करता था कि वो मेरी इज्जत को रोन कर एक दिन चली जाए। बोलते बोलते वो फिर से रो दिए। मैं जानता हूँ हर बात के लिए ये बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल है कि उसकी बेटी रात के अंधेरे में किसी के साथ भाग जाए। तुमने बहुत अच्छा किया जो मुझे फ़ोन करके बुला लिया, तो क्या करता? तुम्हारे अलावा इस शहर में मेरा है ही कौन? मुझे तो जैसे तुम्हारी भाभी ने बताया कि मनाहिल घर पर नहीं, मैंने फ़ौरन तुम्हें फ़ोन किया। तुम फिक्र मत करो, मैं अरहम को फ़ोन कर रहा हूँ, वो ड्यूटी पर ही है। कह रहा था कि अगर वो शहर से बाहर नहीं गई तो उसे ढूंढ लेना मुश्किल नहीं होगा। बस दुआ करो कि उसकी इज्जत महफूज हो। जहांगीर, जहांगीर, फरहत बेगम टीवी लाउंज में आते ही जोरों शोर से उन्हें आवाज़ें देने लगी। अब क्या हो गया है, क्यों ऐसे चीख रही हो? जहांगीर साहब ने सख्ती से पूछा। मनाहिल घर का सारा जेवर और पैसे भी साथ ले गई है। फरहत बेगम उनके पास आते हुए बोली। या मेरे खुदाया, क्या मेरी इज्जत का जनाजा निकलना कम था कि अब वो ये सब कुछ भी उठा कर ले गई? ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है, तुमने उसकी ऐसी तरबियत की है। कहते हुए फरहत को मारने के लिए वो आगे बढ़े थे। इससे पहले कि जहांगीर साहब फरहत बेगम पर हाथ उठाते, दानियाल साहब ने आकर उनको रोका।
تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا؟ ان سب میں بھابھی کا کیا قصور ہے؟ تحمل سے کام لو، اس طرح غصہ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ اللہ سے دعا کرو کہ وہ بس خیریت سے گھر واپس آ جائے۔ دانیال صاحب نے انہیں صوفے پر بٹھاتے ہوئے کہا۔ تم دوبارہ فون کرو اور ہم کو پوچھو کہیں ملی وہ۔ میں کہتا ہوں کہ اگر وہ رات ختم ہونے سے پہلے گھر نہ آئی تو کبھی اس گھر میں قدم نہ رکھے، اور ہم اس کو گولی مار دے وہیں پر۔ انشاءاللہ وہ گھر آ جائے گی، تم بس اللہ پہ بھروسہ رکھو اور اس طرح کی باتیں مت کرو۔ دیکھو بھابھی نے رو رو کر اپنا کیا حال کر لیا ہے۔ جہانگیر صاحب نے ان کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا اور سر جھکا کر بیٹھ گئے۔ پچھلے 3 گھنٹوں سے وہ حائم کا انتظار کر رہی تھی، پر وہ نہیں آیا تھا۔ حائم کے جانے کے بعد کراچی کے لیے 2 سے زیادہ ٹرینز جا چکی تھیں، پر وہ نہیں آیا تھا۔ صبح ہونے میں بس 2-3 گھنٹے ہی باقی رہ گئے تھے۔ اسٹیشن پر عوام کا رش نہ ہونے کے برابر تھا تقریباً۔ مناہل کا خوف سے برا حال تھا، لیکن اب اس کے پاس بینچ سے اٹھنے کے علاوہ اور کوئی چارہ بھی تو نہیں تھا۔ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی ٹکٹ گھر کی طرف بڑھی، ساتھ ساتھ وہ حائم کو کالز بھی کر رہی تھی، لیکن اس کا فون اب مسلسل آف جا رہا تھا۔ وہ ٹکٹ والی سائٹ پر اسے دیکھنے آئی، پر وہاں کوئی نہیں تھا، صرف چند لوگ ہی کھڑے ٹکٹ خرید رہے تھے۔ بیٹا آپ نے کہیں جانا ہے؟ ایک بزرگ نے قریب ہو کر اس سے پوچھا تھا۔ ان کی آواز پر مناہل ایک دم سے ڈر گئی تھی، لیکن بظاہر ہمت کرتی بولی، کراچی جا رہی ہوں بیٹا، پچھلے 3 گھنٹے سے میں تمہیں دیکھ رہا ہوں، اور کراچی کے لیے 2 ٹرینز جا بھی چکی ہیں۔ تم نے کس والی ٹرین پر جانا ہے؟ ان کا لہجہ محبت بھرا تھا۔ آپ سے مطلب؟ مناہل کی نظریں جو حائم کو ڈھونڈ رہی تھیں، اور وہ اسے نظر نہیں آ رہا تھا۔ تم میری بیٹی جیسی ہو، رات کو اس طرح اسٹیشن پر کھڑا ہونا ٹھیک نہیں ہے، اس لیے پوچھ رہا ہوں، اور تم ہو بھی اکیلی۔ ان کا انداز ابھی بھی نرم تھا۔ ان کی بات پر مناہل کے اعصاب ڈھیلے پڑے تھے۔ آنسوؤں کی لڑی اس کی آنکھ سے ٹوٹ کر اس کے رخسار پر گری۔ میں نے جس کے ساتھ جانا تھا وہ شاید مجھے چھوڑ کر چلا گیا ہے، وہ کہیں نہیں مل رہا، میں کب سے اسے ڈھونڈ رہی ہوں۔ مناہل سسک اٹھی تھی، آہستہ، کوئی سن لے گا۔ کون تھا وہ؟ کیا تم گھر سے بھاگ کر آئی ہو؟ انہوں نے سنجیدگی سے پوچھا۔ ان کے سوال پر مناہل چونکی تھی اور بنا کچھ کہے وہاں سے باہر کی طرف بھاگ گئی۔ اسے ڈر تھا کہ کہیں وہ انہیں زبردستی پکڑ کر پولیس کے حوالے نہ کر دیں اور گھر نہ چھوڑ آئی پولیس اسے، کیونکہ اب وہ گھر نہیں جانا چاہتی تھی، اور وہ بزرگ کلی اسے پیچھے سے بس آوازیں ہی دیتا رہ گیا۔ وہ ریلوے اسٹیشن سے تیز رفتاری سے چل کر اب مین روڈ تک پہنچ چکی تھی۔ مناہل نے سڑک پر نظر دوڑائی، جہاں ٹریفک نہ ہونے کے برابر تھی۔ سنسان سڑک پر چلنا اسے عذاب لگ رہا تھا۔ کہاں ہو تم حائم؟ پلیز آ جاؤ، میں تھک گئی ہوں تمہیں ڈھونڈتے ہوئے۔ اگر تم نے مجھ سے پیسے ہی لینے تھے تو ویسے ہی کہہ دیتے، کیوں مجھے بیچ راستے میں چھوڑ کر چلے گئے؟ میں کہاں جاؤں اب تو میں گھر بھی نہیں جا سکتی، لیکن اب میرا زندہ رہنے کا بھی کوئی حق نہیں۔ تمہاری وجہ سے میں نے اپنے ماں باپ کی عزت داؤ پر لگا دی، سب کچھ برباد ہو گیا۔ حلق کے بل چلاتے وہ سڑک کے درمیان آ کر کھڑی ہو گئی تھی۔ ابھی وہ ایک پل کو ہی رکی تھی کہ ایک تیز رفتار گاڑی اس سے ٹکرائی، جس سے مناہل کا فون اچھل کر کہیں دور جا گرا اور وہ خود بھی زمین پر اوندھے منہ آ گری تھی۔ گاڑی سے نکلتے ہی فوراً اس کی طرف وہ لپکا تھا۔ آپ ٹھیک ہیں؟ اندھیرا ہونے کی وجہ سے وہ مناہل کا چہرہ نہیں دیکھ پایا۔ اس سے پہلے کہ مناہل کی آنکھیں بند ہوتی، اس کی آواز پر وہ چونکی تھی۔ وہ اس آواز کو کیسے بھول سکتی تھی؟ وہ اور کوئی نہیں، ارحم تھا۔ مناہل نے فوراً اپنی چادر میں منہ چھپایا، لیکن کمر پر چوٹ لگنے کی وجہ سے اس کی آواز نہیں نکل پا رہی تھی، یا شاید وہ اس کے سامنے بولنا ہی نہیں چاہتی تھی۔ آپ پلیز کوئی جواب دیں۔ یہ تو شکر ہے کہ میں نے وقت پر بریک لگا لی، ورنہ تو… بولتے ہوئے ارحم نے اسے اپنی گود میں اٹھا لیا۔ مناہل اس کے یکدم اسے اٹھانے پر ڈر گئی تھی۔ ارحم نے ایک ہاتھ سے گاڑی کا فرنٹ ڈور کھولا اور اسے اندر بٹھایا، اور جلدی سے گاڑی کی ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی۔ یہ لیں، پہلے آپ پانی پئیں، ارحم نے اسے پانی کی بوتل تھماتے ہوئے کہا۔ گاڑی میں لائٹ ہونے کی وجہ سے اب وہ ارحم کو دیکھ سکتی تھی، جو پولیس یونیفارم میں ملبوس تھا، ہمیشہ کی طرح۔ وہ اس پل بھی بہت ہینڈسم لگ رہا تھا۔ کیا ہوا؟ آپ پانی کیوں نہیں پی رہی ہیں؟ اور اتنی رات کو آپ اس سنسان سڑک پر کیا کر رہی ہیں؟ اب کی بار وہ سنجیدگی سے بول رہا تھا۔ وہ میں… مناہل کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا کہے۔ اس کا یہی سوچ کر دل بند ہو رہا تھا کہ اگر ارحم نے اسے پہچان لیا تو کیا ہوگا؟ کیا وہ میں… پھر ایک دم اس کی نظر مناہل کے بریسلیٹ پر پڑی۔ یہ وہی بریسلیٹ تھا جو مناہل کی برتھ ڈے پر نور اس کے ساتھ لے کر آئی تھی، اور ویسا ہی اس نے رجا کے لیے بھی لیا تھا۔ ایک بار اس کی نظر کے پاس سے کوئی چیز گزر جاتی، وہ اسے کبھی بھولتا نہیں تھا، اور یہ تو پھر خود اس نے خرید کر دیا تھا۔
ओह, तो ये तुम हो। पिछले 4 घंटे से तुम्हें मैं हर जगह ढूंढ रहा हूँ। अब की बार वो गंभीर लहजे में बोला। कुछ देर पहले वाला उसका मोहब्बत वाला अंदाज गायब हो चुका था। उसकी बात पर तो मनाहिल को अपनी धड़कनें रुकती महसूस हुई। मैं भी कहूँ कि इस वक्त कोई शरीफ लड़की तो अपने घर से नहीं निकलती होगी, ये परवाह किए बगैर कि मनाहिल को उसके अल्फाज किस कदर तकलीफ देंगे। उसने गाड़ी स्टार्ट करते हुए तंज किया था। मनाहिल की आंखें उसकी बात पर एकदम से भर आई थी, मगर इसमें गलत क्या था? वो सच ही तो कह रहा था। हया वाली लड़की तो कभी रात के अंधेरे में अपने महरम के बगैर घर से बाहर कदम ना रखे। वो कहाँ है? अरहम ने संजीदगी से पूछा। उसके सवाल पर मनाहिल चौंकी। इस सवाल का क्या जवाब देती? उसे खुद नहीं पता था कि वो उसे छोड़कर कहाँ चला गया। भाग गया? वो अब सवाल पर सवाल कर रहा था, बिना इस बात की परवाह किए कि उसके सवाल पर मनाहिल कोई जवाब देगी भी या नहीं। मनाहिल ने फौरन सर झुका लिया। शायद वो उसके किसी भी सवाल का जवाब नहीं देना चाहती थी। वैसे मुझे तो लगा था कि वक्त बदल गया है, अब लड़कियां समझदार हो गई हैं, किसी की बातों में नहीं आती। फिर एक पल के लिए उसका चेहरा देखकर वो तंजिया मुस्कुराया। लेकिन मैं गलत था। अभी भी तुम जैसी पागल और बेवकूफ़ लड़कियां मौजूद हैं इस दुनिया में। वो अपनी ही बात पर एकदम से कहका लगाकर हंसा था और मनाहिल का दिल चाहा कि ज़मीं फटे और वो उसमें गड़ जाए। आप मुझे यहीं उतार दें। मनाहिल बस इतना ही कह सकी। क्यों? अब किसी और को ढूंढना है? वैसे मनाहिल, मैं तो तुम्हें अच्छी लड़की समझता था, लेकिन आज मुझे अपने सारे अंदाजे गलत होने पर बहुत अफसोस हो रहा है। लेकिन अब तो मैं तुम्हें तुम्हारे घर ही छोड़ूंगा। तुम्हारे पीछे अपनी ड्यूटी छोड़कर तुम्हें ढूंढता फिर रहा हूँ, वो भी मारा मारा जगह जगह पर। और तुम कह रही हो कि तुम्हें यहीं उतार दूं? अरहम के अंदाज में तल्खी वाज़ेह थी। मुझे घर नहीं जाना प्लीज़, मैं किसी के सामने नहीं जाऊंगी। मनाहिल अब के बार रो दी थी। ये बात घर से भागने से पहले सोचनी थी ना मैडम। तुम जैसी लड़कियां अच्छी लड़कियों को भी बुरा बना देती हैं। ज़रा शर्म नहीं आई तुम्हें ये कदम उठाते हुए? अगर मेरी बहन ऐसी हरकत करती ना, तो एक पल ना लगाता उसे गोली मारने में। अरहम एक एक लफ्ज़ चबा चबा कर कह रहा था और मनाहिल के सब अल्फाज हलक में ही टूट गए थे। कहती भी तो क्या, कुछ भी नहीं था उसके पास बोलने के लिए, अपनी सफाई में कहने के लिए। जहांगीर, कहाँ जा रहे हो? दानियाल साहब ने उनको आगे बढ़कर रोका जो बाहर की तरफ जा रहे थे। बस यार, अब और बर्दाश्त नहीं हो रहा। अब तो फजर होने वाली है। अगर वो घर ना आई तो सुबह मैं किस किस को जवाब दूंगा? जहांगीर साहब तड़प कर बोले थे। चलो हम दोनों एक साथ चलते हैं, दानियाल साहब ने उनके कंधे पर हाथ रखकर कहा। जहांगीर ने इस बात में सर हिलाया और दोनों एक साथ बाहर की तरफ बढ़े। अभी जहांगीर साहब ने दरवाज़ा खोला ही था कि सामने अरहम खड़ा नजर आया। जहांगीर में तो इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो अरहम से मनाहिल के बारे में पूछ सकते। अरहम बेटा, कुछ पता चला मनाहिल का? दानियाल साहब ने आगे बढ़कर पूछा। जी अब्बू, कहते हुए मनाहिल का हाथ पकड़कर उसने अपने सामने खड़ा किया, जो उसके पीछे छुप रही थी। मनाहिल को एकदम देखकर जहांगीर साहब तो तैश में आ गए और एक जोरदार थप्पड़ उसके मुंह पर रसीद किया। बेशरम बेहया लड़की, आज मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। कहते हुए उसका हाथ पकड़कर वो अंदर की तरफ ले गए। अरहम, चलो मेरे साथ, ऐसा ना हो कि वो उसको जान से मार दे। दानियाल साहब ने फिक्रमंदी से कहा। अच्छी बात है अब्बू, ऐसी बेटियों को मार ही देना चाहिए जो माँ बाप की इज्जत को ऐसे रौंद कर घरों से निकल जाती हैं रात के अंधेरे में। अरहम कंधे उचकाकर तल्खी से बोला। फजूल बातें मत करो, चलो मेरे साथ अंदर। वो कहते हुए अंदर की तरफ बढ़ गए और अरहम नागवारी से उनके पीछे हो लिया। छोड़ो इसे, पागल हो गए हो क्या? मर जाएगी वो। दानियाल साहब ने मनाहिल के गले को जहांगीर साहब से छुड़वाया, जो उसको मारने के दरपे हो रहे थे। तुम बीच में मत पड़ो दानियाल, मैं आज इसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। इसने मेरी सारी जिंदगी की बनी बनाई इज्जत मिट्टी में मिला दी। कितनी मोहब्बत दी मैंने इसे, इसने जो कहा मैंने वो किया, पर इसने क्या सिला दिया मेरी मोहब्बत का? बेटियां तो फख्र होती हैं अपने बाप का, मान होती हैं ये। इनकी वजह से ही बाप सर उठा कर चलते हैं और इनकी वजह से ही उनका सर शर्म से झुक जाता है। तुम बताओ मुझे दानियाल, अब कौन करेगा इससे शादी? कौन इसको अपनाएगा? क्या सारी ज़िंदगी इसके लिए मुझे लोगों से छुपना पड़ेगा? आज इसने मुझे मार डाला है दानियाल, मार डाला है इसने मुझे। बोलते बोलते वो ज़मीन पर बैठ गए, जैसे अब वो दोबारा उठ ही ना पाएंगे। मनाहिल सोफे पर नीम बेहोशी की हालत में पड़ी थी। जहांगीर, अभी इसकी उम्र ही क्या है? इस उम्र में लड़कियां बहक जाती हैं। जो भी इनसे मोहब्बत से बात करता है ये यकीन कर बैठती हैं, ये जाने बगैर कि वो सिर्फ दिल बहला रहा है अपना और उनका भी।
لیکن مسئلہ یہ ہے کہ بات بیٹیوں کو یہ والی بہت دیر سے سمجھ آتی ہے۔ دانیال صاحب ان کو سمجھاتے بولے، پوچھو اپنی بیٹی سے، کہیں اس نے نکاح تو نہیں کر لیا اس کے ساتھ، اور بتاؤ کون تھا وہ۔ جہانگیر صاحب دھاڑے تھے ایک مرتبہ پھر، جی میں پوچھتی ہوں۔ فرحت بیگم نے ڈرتے ڈرتے جواب دیا تھا۔ ارحم بس خاموش کھڑا تماشا دیکھ رہا تھا۔ مناہل بیٹا بتاؤ، تم نے اس سے نکاح تو نہیں کیا؟ فرحت بیگم کو یہ خوف بھی تھا کہ کہیں مناہل ہاں ہی نہ کہہ دے۔ ان کے سوال پر مناہل نے نفی میں سر ہلایا، جس پر دل میں دونوں میاں بیوی نے خدا کا شکر ادا کیا۔ ابو میں بہت تھکا ہوا ہوں، میں گھر جا رہا ہوں، ارحم کہتے ہوئے باہر کی جانب بڑھ گیا۔ ارحم، دانیال صاحب نے انہیں پیچھے سے آواز دی تھی۔ جی ابو، ان کی آواز پر وہ مڑا تھا۔ بیٹا اپنے باپ کی ایک بات مانو گے؟ وہ اس کے قریب آ کر بولے۔ ابو کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ میں نے پہلے آپ کی کبھی کوئی بات ٹالی ہے جو اب ٹالوں گا؟ ارحم ادب سے بولا۔ بیٹا دوست وہ نہیں ہوتا جو خوشی میں ہی صرف ساتھ دے دے، دوست تو وہ ہوتا ہے جو اپنے دوست کا غم سمیٹ لے اپنی جھولی میں، اس کی پریشانی کو اپنی پریشانی سمجھے۔ وہ سنجیدگی سے بولے۔ ابو آپ کہنا کیا چاہ رہے ہیں؟ میں سمجھا نہیں۔ ارحم نے ناسمجھی سے ان کی جانب دیکھا۔ بیٹا میں چاہتا ہوں کہ تم مناہل سے نکاح کر لو، ابھی اسی وقت۔ ان کی بات پر تو ارحم کو شوق لگا تھا۔ کیا کہہ رہے ہیں ابو؟ آپ جانتے ہیں نا کہ میری منگنی رجا سے ہو چکی ہوئی ہے اور کچھ عرصے بعد ہماری شادی ہے۔ میں اس کے علاوہ کسی سے شادی نہیں کر سکتا، اور گھر سے بھاگی ہوئی لڑکی سے تو بالکل بھی نہیں۔ ارحم نے اسپاٹ لہجے میں کہا۔ دیکھو ارحم، اگر تم نے اس سے شادی نہیں کی نا، تو اور کوئی بھی شادی کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ میں جانتا ہوں کہ تم رجا سے محبت کرتے ہو، پر بیٹا میرے لیے تم مناہل سے شادی کر لو پلیز۔ دانیال صاحب نے التجا کی۔ ابو میں ایسا نہیں کر سکتا، میں اس سے شادی نہیں کروں گا۔ کسی کو ابھی اس کے گھر سے بھاگنے کا نہیں پتہ ہے۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میں اس لڑکے کو ڈھونڈ کر لاؤں گا جس کے ساتھ یہ بھاگی تھی، پھر اس کی شادی اسی کے ساتھ کر دیں گے۔ ارحم نے یقین دہانی کروائی۔ اس سے پہلے کہ دانیال صاحب کچھ کہتے، جہانگیر اس کے قدموں میں آ بیٹھے۔ ارحم خدا کے لیے میری بیٹی کو اپنا لو، اس سے شادی کر لو، پھر بے شک تم جس سے مرضی شادی کر لینا، اس کے ساتھ جو مرضی سلوک کرنا، ہم تمہیں نہیں پوچھیں گے، بس تم ایک بار اس کو اپنے نکاح میں لے لو۔ دیکھو میری بیٹی ابھی صرف 20 سال کی ہے، نہ سمجھ ہے، تم میری نہیں تو اپنے باپ کی بات مان لو، میری بیٹی سے نکاح کر لو۔ وہ ابھی بھی ارحم کے پاؤں پکڑے بیٹھے تھے۔ انکل اٹھیں، کیا کر رہے ہیں یہ آپ؟ ارحم نے فوراً انہیں پکڑ کر کھڑا کیا۔ ارحم مان جاؤ، کر لو مناہل سے نکاح۔ اگر تم واقعی مجھ سے محبت کرتے ہو تو مجھے امید ہے تم میری بات کو رد نہیں کرو گے۔ دانیال صاحب نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ لیکن ابو، اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ کہتا انہیں ارحم کی بات کاٹی انہوں نے۔ ارحم، میں نے تمہاری ایسی پرورش نہیں کی کہ تم مجھے کسی بات سے انکار کر سکو۔ اور ان کی اس بات پر ارحم خاموش ہو گیا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ خود جا کر مناہل کا گلا دبا دے۔ کیا دھرا سب اس کا تھا تو سزا اسے کیوں مل رہی تھی؟ اور پھر ایک دم سے اسے رجا کا خیال آیا جو اس کے نام پر بیٹھی ہے، وہ اسے دھوکہ کیسے دے سکتا ہے؟ کیا سوچے گی وہ اس کے بارے میں؟ میں نے بے وفائی کی ہے اس کے ساتھ؟ ایک دم سے سب سوال اس کے سامنے گھومنے لگے، پر شاید وہ اپنے باپ کی محبت کے آگے بے بس ہونے لگا تھا۔